For the latest update, press the subscribe button and hit the bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर आयशा सदीका है। मैं प्रोफेसर हूँ गायनी एंड ऑब्स्टेट्रिक्स की, बोलान मेडिकल यूनिवर्सिटी में होती हूँ। और सुबह के वक्त मैं संडेवन प्रोविंशियल हॉस्पिटल गायनी यूनिट 2 की हेड हूँ। और एट द मोमेंट मैं बलूचिस्तान की काउंसलर हूँ फॉर कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन। और मेरे लिए ये ऑनर है कि 1962 से कॉलेज का कयाम जब से हुआ है, बलूचिस्तान से कोई भी फीमेल काउंसलर अब तक नहीं बनी है। तो मुझे अल्लाह पाक की बड़ी मेहरबानी है कि मैं पहली खातून काउंसलर हूँ कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन की, जो कि पोस्ट ग्रेजुएट्स का सबसे बड़ा और वाहिद इदारा है पाकिस्तान में। इसके अलावा मैं सोसाइटी ऑफ ऑब्स्टेट्रिशियन एंड गायनेकोलॉजिस्ट की 2 दफ़ा वाइस प्रेसिडेंट, जॉइंट सेक्रेटरी और आजकल मैं चेयरपर्सन हूँ SOGP बलूचिस्तान चैप्टर की। शाम को मैं क्लिनिक है मेरा सलीम मेडिकल कॉम्प्लेक्स जिना रोड में, वहाँ पे जो मैं पेशेंट्स ज़्यादा मेरा इंटरेस्ट है वो इनफर्टिलिटी, यानी वो ख़वातीन जिनके बच्चे नहीं हैं या बच्चे ज़ाया होते हैं या जिनको महावारी के जो आयाम हैं उनमें बेकायदगियाँ होती हैं या जिनके बच्चे जो हैं वो जल्दी जल्दी एबॉर्शन होता है, हमल ज़ाया होना, बच्चों का टाइम पर ना पहुंचना, कम उम्र में जैसे प्री टर्म लेबर, प्री मेच्योर लेबर, ये मेरी जो है वो फील्ड ऑफ इंटरेस्ट है। इसके अलावा चूँकि मैं थ्रू आउट पोजिशन होल्डर रही हूँ तो मुझे HEC जो हायर एजुकेशन कमीशन इस्लामाबाद है उससे मुझे कायदे आज़म मेरिट स्कॉलरशिप मिला 1992 में। इसके बाद मैं इंग्लैंड चली गई, वहाँ पर मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ ग्लासगो और रॉयल इन्फर्मरी हॉस्पिटल से मैंने 95 में मास्टर्स इन जनरल सर्जरी एंड गायनेकोलॉजिकल ऑन्कोलॉजी में मैंने मास्टर्स किया। और 96 में मैंने कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन से गायनेकोलॉजी एंड ऑब्स्टेट्रिक्स में, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी डिग्री है, फेलोशिप, वो मैंने हासिल की। और 1997 से लेकर अब तक मैं गायनी डिपार्टमेंट में अपनी खिदमात अंजाम दे रही हूँ। यस, ख्वातीन में इनफर्टिलिटी हम कहते किसको हैं? जब 2 साल तक शादी के बाद जब मियाँ बीवी एक साथ रह रहे हैं और कोई हमल नहीं ठहरता, इसको हम कहते हैं कि इनफर्टिलिटी या बे औलादी। इसकी वजूहात मर्द में भी हो सकती हैं और खातून में भी हो सकती हैं। क्योंकि हमारा मेल डोमिनेंट सोसाइटी है, यहाँ पर औरत को ज़्यादा मुरद इल्ज़ाम ठहराया जाता है। जबकि अगर आप साइंस की तहकीक को देखें, मेडिकल साइंस की, जितनी औरत ज़िम्मेदार है उतना मर्द ज़िम्मेदार है इनफर्टिलिटी या बे औलादी के लिए। ख़वातीन में जहाँ तक बे औलादी की वजूहात हैं, अंडे का ना बनना, ट्यूब्स का ब्लॉक होना, बच्चेदानी में इन्फेक्शन होना, ये सारी चीज़ें जो हैं ये 3 मेन वजूहात हैं। बाज़ औक़ात क्या होता है कि इसको अगर एक खातून कभी भी हमला नहीं बनती, इसको हम कहते हैं प्राइमरी इनफर्टिलिटी। और सेकेंडरी इनफर्टिलिटी उसे कहते हैं जब औरत हमला हो चुकी होती है इससे पहले, या तो पूरा बच्चा या उसका बच्चा हो गया है, ज़ाया हो गया है, या खुदा ना खस्ता ट्यूब्स में चला गया है। यानी औरत एक दफ़ा प्रेग्नेंट हुई है, इसके बाद बच्चे नहीं हो रहे, इसको हम कहते हैं सेकेंडरी इनफर्टिलिटी। प्राइमरी इनफर्टिलिटी की वजूहात बाज़ औक़ात बच्चेदानी का कुदरत की तरफ से ना होना, बच्चेदानी का बहुत छोटा होना, ऑपरेशन के ज़रिए बच्चेदानी को निकाल देना, अंडों का ना बनना, और एक पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम जिसमें बच्चियों के वज़न बहुत जल्दी बढ़ता है, चेहरे पे बाल होते हैं, मुंह पे दाने निकलते हैं और महावारी जो है वो देर देर से आती है। इसको हम पॉलीसिस्टिक ओवरी कहते हैं। इसमें हम अपने पेशेंट को कहते हैं कि अपना वज़न कम करें। और चेहरे पर बालों की वजह से ख़वातीन बहुत परेशान होती हैं। इसका बेस्ट इलाज जो है हम स्किन स्पेशलिस्ट के पास
بھجواتے ہیں، لیزر سے اس کا علاج تھریڈنگ کے ذریعے، ویکسنگ کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ ان بچیوں میں اکثر بے اولادی کی شکایت بھی ہوتی ہے، تو اس میں زیادہ تر ہم انڈا نہ ہونے کی وجوہات پر ہم سب یہ متفق ہیں کہ پولی سسٹک اوویرین سنڈروم میں موسٹ آف دا ٹائم انڈے صحیح طریقے سے نہیں بنتے۔ ہم مریض کو وزن کم کرنا، ایکسرسائز کے بارے میں بتانا، ڈائٹ سے اس کو کنٹرول کرنا، اور کچھ ادویات ہوتی ہیں جو ہم ان کو دیتے ہیں جس سے مریضوں کو کافی افادیت ہوتی ہے۔ میں نے چونکہ انگلینڈ میں انفرٹیلیٹی سینٹر میں بھی کام کیا ہے، تو میرا مین انٹرسٹ انفرٹیلیٹی میں بھی ہے، اور الحمدللہ میں یہاں اپنے کلینک میں آئی یو آئی انٹرا یوٹرائن انسیمینیشن بھی کرتی ہوں، جس میں جب ایک عورت کو ہم انڈا بنانے کی دوائیاں دیتے ہیں اور بچہ نہیں ہوتا، تین دفعہ دینے کے بعد اگر اس کی ٹیوب صحیح ہیں، انڈے صحیح بن رہے ہیں، تو ہم ان کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ آئی یو آئی کیا جائے۔ اس میں اسلام کی طرف سے کوئی ممانعت نہیں ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسلام میں جائز نہیں ہے۔ ہم نے جو ہماری یونیورسٹی الازہر ہے مصر میں، اور ہمارے بڑے بڑے جو علماء اور مفتی ہیں، ان سے یہ فتویٰ لیا ہے کہ اگر اپنے ہی شوہر کے سپرمز یعنی جراثیم جن کو کہتے ہیں، جن کو بیج کہتے ہیں، وہ لیبارٹری میں تیار کیے جاتے ہیں، اس سے ناکارا بیج نکال کر اور جو فالتو چیزیں ہیں وہ نکال کے پیور سپرمز کو سینٹریفیوج کیا جاتا ہے ایک خاص مشین کے ذریعے، اور پھر ہم وہ سپرمز ایک جسے آئی یو آئی کینولا کہتے ہیں، اس کے ذریعے سے خاتون کی بچدانی میں وہ انجیکٹ کیے جاتے ہیں۔ اور الحمدللہ اس پروسیجر کو میں کر رہی ہوں، اور اس سے کافی لوگوں کو اللہ پاک نے اولاد کی نعمت سے نوازا ہے۔ دیکھیں، انفرٹیلیٹی کا جیسے میں نے آپ کو کہا پہلے، یہ ڈیفینیشن ہوتی تھی کہ دو سال تک اگر ریگولر کوائٹس یعنی میاں بیوی ساتھ رہ رہے ہیں اور ان کی زندگی بھی صحیح گزر رہی ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، اور لڑکی کی اور لڑکے کی عمر 18 سال سے مطلب لے کے 25 سال تک ہم دو سال کا وقفہ دیتے ہیں، لیکن اگر عمر 25 سال سے زیادہ ہے، فرض کریں 28 سال ہے، 30 سال ہے، تو اس میں پھر ہم دو سال انتظار نہیں کرتے، ہم 6 مہینے تک دیکھتے ہیں کہ اگر شادی کے بعد اور ایک صحت مند زندگی گزارنے کے بعد 6 مہینے تک بچہ نہیں ہو رہا ہے اور اس کی عمر 28 سال سے زیادہ ہے، تو اس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ 6 مہینے کے بعد آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے۔ جی بالکل، مرہم کی ویب سائٹ سے بالکل اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ میرا یہ پیغام لوگوں تک پہنچے کہ بلوچستان میں بچوں کی پیدائش پہ بہت زیادہ عورتیں مرتی ہیں۔ ہمارا ایم ایم آر یعنی 1,00,000 بچوں کی پیدائش پہ 850 مائیں مرتی ہیں۔ میں آج اپنے دیکھنے والوں کو اور سننے والوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ ایک حاملہ عورت کا چیک اپ کروایا جائے، پراپر طریقے سے اس کی خوراک کا خیال رکھا جائے، اور بچوں کے درمیان ایک مناسب وقفہ دیا جائے، فیملی پلاننگ کے جو طریقے ہیں اس کو اپنایا جائے، اور دو بچوں کے درمیان وقفہ بہت ضروری ہے۔ ایک صحت مند ماں ہی ایک صحت مند بچے کو جنم دے سکتی ہے، اور ایک ماں ہی ایک اچھی قوم ہمیں دے سکتی ہے۔ بہت شکریہ۔